मुल्क के तूलो अर्ज में जमीन लरज उठी। जलजले से जाबाक अफराद की तादाद 9 हो गई, दर्जनों जख्मी। बुलंद बाला रिहायशी और कमर्शियल इमारतों में दरारें पड़ गईं। जलजले की शिद्दत 6.8 थी। खैबर पख्तूनख्वा का जिला सवात सबसे ज्यादा मुतासिर। पीडीएमए की सूबे में हलाकतों की तस्दीक, 5 मर्द, 2 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। मुख्तलिफ हादसात में 44 अफराद जख्मी हो गए, 19 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। पाक फौज अर्ज़े पाक की हिफाजत के साथ साथ खिदमत खल्क में पेश। शदीद जल्जले के बाद पाक फौज की यूनिट्स इमदादी सरगर्मियों के लिए तैयार। आर्मी चीफ की तमाम मुतालिका यूनिट्स को इमदादी सरगर्मियों के लिए तैयार रहने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जल्जले से नुकसानात पर इज़हार अफसोस। कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है कि जल्जले की शिद्दत को देखते हुए कोई बड़ी तबाही नहीं हुई। कौम से इस्तिग़फ़ार और अल्लाह के हुजूर ख़ुसूसी दुआ की भी अपील। आज सिंध में तारीखी मंसूबों का इफ्तिताह होगा। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा सिंध। थरपारकर में 1320 मेगावाट शंघाई इलेक्ट्रिक थर, 330 मेगावाट थल और अथर मंसूबों का इफ्तिताह। दौरे का शेड्यूल। गुज़िश्ता 4 साल में तातुल का शिकार मंसूबे तकमील को वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर अवलीन तरजीह बनाया गया है। मुल्क में अमन अमान, मईशत और सीपैक के इस्तेहकाम कमीशन पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज होगा। अमन अमान की सूरत हाल, मईशत और सीपैक समेत 8 नुकाती एजेंडे पर गौर होगा। अब विकेट उठाकर भागो मत, मुकाबला करो। आज दमी पार्लियामान के इजलास में कोई ऐसा कदम न उठाएं जिससे सियासी बहरान बढ़ जाए। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का मशवरा। मुल्क की एक छोटी अक़लियत की नुमाइंदगी करने वाले पार्लियामान में मुल्क की भारी अक्सरियत के बारे में फतवे जारी होंगे। फवाद चौधरी कहते हैं कि सूबाई इंतखाबात में 1 दिन की ताखीर भी आइन से मावरा होगी। सुप्रीम कोर्ट पर दबाव की तमाम कोशिशों को मुस्तरद करते हैं। मुल्क की एक और छोटी अक़लियत की नुमाइंदगी करने वाले पार्लियामान में मुल्क की भारी अक्सरियत के बारे में फतवे जारी होंगे। सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ असद उमर का तंज कहते हैं, अक्सरियत की राय को ताकत से दबाने की कोशिश से मुल्क की सलामती को खतरे में डाला जा रहा है। आज मुश्तरका इजलास में हुकूमत अपने से बड़ी करारदाद लाकर मजीद इज़्तिराब और तशवीश का शिकार होगी। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद का ट्विटर पर दावा लिखा, इमरान खान को दीवार के साथ लगाने की हो रही है। ये दीवार पीडीएम पर ही गिरेगी। इमरान खान और उसकी पार्टी को नाअहल या करदम करार देना आसान नहीं होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ममनुआ फंडिंग केस में बैंकिंग कोर्ट से इमरान खान की जमानत मंजूर होने का फैसला चैलेंज। एफआईए ने इमरान खान की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त दायर कर दी। ममनुआ फंडिंग केस की समाअत इलेक्शन कमीशन में शुरू। इलेक्शन कमीशन ने ममनुआ फंडिंग केस में पीटीआई के एतराजात मुस्तरद कर दिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत 3 रुकनी बेंच ने की। उन्नीस सौ 1990 से 2001 तक का तोशाखाना रिकॉर्ड पब्लिक किया जाए। तोशाखाना केस में लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म, जिस दोस्त मुल्क ने तहफ़ दिए वो भी बताया जाए। कोई चीज छुपाई नहीं जा सकती। अदालत के रिमार्क्स 2002 के बाद पब्लिक किए गए रिकॉर्ड के जराए भी बताए जाएं। वफाकी हुकूमत का एतराज। सुप्रीम कोर्ट में साबिक सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर के तबादले से मुतल्लिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने गुलाम महमूद डोगर के तबादले के खिलाफ अपील खारिज कर दी। साबित हो गया कि निगरां हुकूमत तबादले इलेक्शन कमीशन की इजाजत से करती है। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स।
یوسف بلوچ کی اہلیہ کرزم تنظیم کے ساتھ کام کرنے کے ٹھوس شواہد موجود ہیں. ترجمان بلوچستان حکومت بابر یوسف زئی کا انکشاف. پریس کانفرنس میں کہا یوسف بلوچ کی اہلیہ کو بیرون ملک سے فنڈنگ کی جاتی ہے. مہر بلوچ نے بتایا کہ ان سے رابطہ کر کے ذہن سازی کی گئی. خیبر پختونخوا کے اضلاع بنو میں ایف آئی اے کی بڑی کارروائی. افغان شہریوں کو پاسپورٹ جاری کرنے والا سرغنہ گرفتار. ایک افغان شہری بھی گرفتار. ایف آئی اے حکام کے مطابق اس نیٹ ورک میں بنو کے نادرا کے افسران بھی شامل ہیں. ماہ رمضان مبارک میں یوٹیلیٹی سٹورز پر رمضان ریلیف پیکج کا آغاز ہو گیا. یوٹیلیٹی سٹورز پر 19 اشیاء ضروریہ پر سبسڈی دی گئی ہے. وزیر صنعت و پیداوار سید مرتضی محمود کہتے ہیں سٹورز پر شہریوں کو لائنز میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا. اس حوالے سے اقدامات کیے جائیں گے. پاکستان نے کم آمدن والوں کے لیے پیٹرول پر سبسڈی سے متعلق عالمی مالیاتی ادارے سے کوئی مشاورت نہیں کی. بلومبرگ کے مطابق آئی ایم ایف نمائندے نے بتایا کہ آئی ایم ایف اسٹاف لیول معاہدے سے قبل اسکیمز کے قواعد و ضوابط اور فوائد کے غلط استعمال سے متعلق جامع اقدامات پر بات چیت کر رہے ہیں. شہر قائد میں بادل برس پڑے. شاہراہ فیصل، ڈی ایچ اے، کلفٹن، آئی آئی چندری گڑھ روڈ، عاشق منہاس روڈ، جوہر، گلشن اقبال سمیت دیگر علاقوں میں تیز بارش سے موسم خوشگوار. موسم کا حال بتانے والوں کی مزید بارشوں کی بھی پیش گوئی. پاکستان میں چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی آج بیٹھک لگائے گی. چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد اجلاس کی صدارت کریں گے. سعودی عرب میں چاند نظر نہیں آیا. ماہ مبارک کا آغاز کل سے ہوگا. جدہ میں استقبال رمضان کی تیاریاں زور و شور سے جاری. شہر کی سبزی منڈیوں کو سجا دیا گیا. سبزیاں، پھل، گوشت سمیت تمام اشیاء ضروریہ وافر مقدار میں موجود. نرخوں پر نظر رکھنے اور اشیاء کے معیار کے لیے ٹیمز تشکیل. ملکی اور غیر ملکی رہائشیوں کو ہر سہولت فراہمی کی ہدایات. ہر بوند زندگی کی ضمانت. پانی کے بغیر زندگی کا وجود ناممکن. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج پانی کا عالمی دن. پانی کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے مختلف پروگرامز کا انعقاد. پاکستان میں پانی کی تیزی سے بڑھتی قلت زندگی کی بقا کے لیے خطرہ. تیزی سے موسمیاتی تبدیلیاں تباہ کن. ماہرین کا اظہار خیال.